अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। जनूबी कोरिया एक चीन के उसूल की पासदारी करे, चीनी नायब वजीर खारजा। बैरूनी तिजारत की तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए मुतअद्दिद इक़दामात नाफिजुल अमल, चीनी वजारत तिजारत। टैलेंट डिविडेंड चीन की तरक्की के लिए एक मजबूत मुहर्रिक बन गया है, आलमी सर्वे। और अब खबरें तफसील के साथ। 21 अप्रैल को चीन के वजीर आज़म ली चियांग ने एस्टोनिया की वजीर आज़म काजा कैलस को एक मरतबा फिर वजीर आज़म मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। अपने पैगाम में ली चियांग ने कहा कि चीन सियासी बाहमी एतमाद को बढ़ाने, मुख्तलिफ शोबों में तबादलों और ताउन को मजबूत बनाने और चीन एस्टोनिया ताल्लुकात की सेहतमंद और मुस्तहकम तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए एस्टोनिया के साथ मिलकर काम करने का ख़्वाह है। 20 अप्रैल को चीन के नायब वज़ीर ख़ारजा सेन वी दोंग ने चीन में जनूबी कोरिया के सफ़ीर चोंग जाई हू के सामने ताइवान के मामले पर जनूबी कोरियाई रहनुमा के गलत बयानात पर शदीद एहतजाज किया। सेन वी दोंग ने कहा कि सदर यांग सोक योंग ने चंद रोज़ कबल एक इंटरव्यू में कहा था कि अबनाए ताइवान में कशीदगी की वजह यकतरफा तौर पर ताकत के साथ मौजूदा सूरत हाल को तब्दील करने की कोशिश है। सन वी दोंग ने वाज़े किया कि दुनिया में सिर्फ एक चीन है और ताइवान चीन का एक अटूट हिस्सा है। ताइवान का मामला खालिसतन चीन का दाखिली मामला और चीन के बुनियादी मफादात का मरकज़ है, जिसमें किसी भी ताकत को मुदाखलत की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अबनाए ताइवान में कशीदगी की बुनियादी वजह यह है कि जजीरे पर ताइवान के अलहदगी पसंद अनासर गैर मुल्की अफवाज की हिमायत और मिली भगत से अलहदगी पसंद सरगर्मियों में मुलव्वस हैं। हम जनूबी कोरिया पर जोर देते हैं कि वो सिफारती ताल्लुकात के क़याम से मुतल्लिक चीन और जनूबी कोरिया के मुश्तरका एलामिये की रूह की पासदारी करे, एक चीन के उसूल की पासदारी करे और ताइवान के मामले पर अपने कोलो फेल में मोहतात रहे। 23 तारीख को चीन की वजारत तिजारत के मुतल्लिका इंचार्ज ने कहा कि 18 सूबों और शहरों की तहकीकात की बुनियाद पर वजारत तिजारत ने पीपल्स बैंक ऑफ चाइना, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ कस्टम्स और दीगर मुतल्लिका महकमों के साथ मिलकर मुश्तरका तौर पर बैरूनी तिजारत को मुस्तहकम बनाने के लिए मुतअद्दिद इक़दामात इख्तियार किए हैं। इन इक़दामात में तिजारती मौक़े में इजाफ़ा करना, घरेलू और ऑफलाइन नुमाइशों की मुकम्मल बहाली को तेज़ करना, बैनुल-अक़वामी मुसाफिर परवाज़ों की मुनज़्ज़म बहाली, तिजारत के तरीक़ों को ज़्यादा आसान और बेहतर बनाना, बैरूनी तिजारत के लिए माहौल को बेहतर बनाना, बरामदी टैक्स वापसी में मज़ीद सहूलियात फ़राहम करना, बंदरगाहों पर कस्टम क्लियरेंस की कारकर्दगी को बेहतर बनाना, आला मयार के साथ मौसर आज़ाद तिजारती मुआहदों को नाफिज करना और कलीदी सनदों के लिए एप्लीकेशन गाइड्स मुरतब करना और नाफिज करना वगैरह शामिल हैं। 133वां कैंटन फेयर ग्वांगझो में 15 अप्रैल से 5 मई तक 3 अदवार में मुनक्किद किया जा रहा है। दूसरा दौर 23 से 27 अप्रैल तक मुनक्किद हो रहा है। कैंटन फेयर हमेशा से बैरूनी दुनिया के लिए चीन के खुलेपन की खिड़की और मजहर रहा है और ये चीनी कारोबारी इदारों को आलमी सतह पर मुतारिफ करवाने और मसनूआत और ब्रांड्स की मुसाबिकत को बढ़ाने के लिए एक अहम प्लेटफॉर्म भी है। रवा कैंटन फेयर में शरीक कंपनियां सार्फिन को राग़िब करने के लिए अपनी ताज़ा तरीन मसनूआत लेकर आई हैं। चाइना फॉरेन ट्रेड सेंटर से मिली इत्तलात के मुताबिक कैंटन फेयर के पहले मरहले से अब तक नुमाइश में दाखिल होने वालों की तादाद 1.26 मिलियन से तजावुज़ कर चुकी है। हाल ही में अक़वाम मुत्तहिदा की एक एजेंसी ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें कहा गया है कि चीन शायद इस साल के अंदर दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क नहीं रहेगा। कुछ लोगों को खदशा है कि चीन अपना डेमोग्राफिक डिविडेंड खो सकता है। ताहम CGTN की तरफ से आलमी नेटिज़न के लिए कराए गए एक सर्वे के मुताबिक 88.4% जवाब दहिंदगान का ख्याल है कि चीन के इंसानी वसाइल आला मयार की इक़्तिसादी तरक्की के लिए काफ़ी हैं। चीन की बड़ी आबादी की बुनियाद और बड़ी आबादी के बुनियादी कौमी हालात में कोई तब्दीली नहीं आई है और डेमोग्राफिक डिविडेंड की बुनियादी शराइत अब भी मौजूद हैं। इसके अलावा किसी मुल्क का डेमोग्राफिक डिविडेंड न सिर्फ कुल मिकदार पर मुनहसर होता है बल्कि इसका इन्हिसार मयार पर भी होता है।
اس وقت اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والی چین کی آبادی 240 ملین سے تجاوز کر چکی ہے اور نئی شامل ہونے والی لیبر فورس کے لیے تعلیم کے سالوں کی اوسط تعداد 14 سال تک پہنچ گئی ہے۔ نہ تو چین کا ڈیموگرافک ڈیویڈنڈ غائب ہوا ہے، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر چین میں ٹیلنٹ ڈیویڈنڈ بھی تیزی سے تشکیل پا رہا ہے۔ 21 اپریل کو روس کے وزیر خارجہ سرگئی لیوروف نے لاطینی امریکہ کا 5 روزہ دورہ مکمل کیا۔ دورے کے دوران لاوروف نے برازیل، وینزویلا، نکاراگوا اور کیوبا کے رہنماؤں کے ساتھ بات چیت کی اور دو طرفہ تعلقات کی ترقی اور روس یوکرین تنازع سمیت دیگر معاملات پر تبادلہ خیال کیا۔ مختلف فریقوں نے متفقہ طور پر بعض ممالک کی جانب سے دوسرے ممالک کے اندرونی معاملات میں مداخلت اور یک طرفہ پابندیاں عائد کرنے کی مخالفت کی اور روس یوکرین تنازع کے پرامن حل پر زور دیا۔ روسی وزیر خارجہ نے کہا کہ ان کے لاطینی امریکہ کے دورے کا مقصد روس اور متعلقہ ممالک کے درمیان سیاست، معیشت، تعلیم اور ثقافت کے شعبوں میں باہمی فائدہ مند تعاون کو فروغ دینا ہے۔ روس ان ممالک کے ساتھ بغیر کسی بیرونی تسلط کے تعمیری تعاون کے لیے تیار ہے۔ روس مساوات کی بنیاد پر ایک زیادہ جمہوری اور منصفانہ کثیر قطبی عالمی نظام کی تعمیر کے لیے تمام ممالک کے ساتھ ہاتھ ملانے کے لیے تیار ہے۔ بلند افراط زر نے برطانوی ریستورانوں کے لیے کاروباری سرگرمیاں جاری رکھنا مشکل بنا دیا ہے۔ برطانوی دفتر برائے قومی شماریات کے اعداد و شمار کے مطابق مارچ میں برطانیہ میں کنزیومر پرائز انڈیکس میں پچھلے سال کی اسی مدت کے مقابلے میں 10.1% اضافہ ہوا۔ اس میں سے خوراک اور مشروبات، جن کا زندگی سے سب سے گہرا تعلق ہے، کہ افراط زر کی شرح 19.1% ہے، جو 45 سالوں میں سب سے زیادہ ہے۔ آدھے سال سے زیادہ عرصے سے زیادہ تر برطانویوں نے پہلے سے زیادہ رقم خرچ کی ہے اور کم سامان خریدا ہے۔ روزمرہ ضروریات کی عام قیمتوں میں اضافے کا مطلب یہ ہے کہ بہت سے لوگوں کی حقیقی آمدنی سکڑ گئی ہے۔ مہنگائی کیوں زیادہ ہے؟ برطانوی حکام اور میڈیا کے جوابات میں کئی پہلو شامل ہیں۔ روس اور یوکرین کے درمیان تنازع اناج کی پیداوار میں کمی کا باعث بنا، جس کی وجہ سے خوراک اور توانائی کی عالمی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ گزشتہ چند مہینوں کے دوران برطانیہ کے اہم زرعی پیداوار درآمد کرنے والے خطوں میں اچھی فصلیں نہیں ہوئیں۔ اس کے علاوہ بریگزٹ اور مزدوروں کی کمی بھی ایسی وجوہات ہیں جنہیں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ 22 اپریل زمین کا عالمی دن ہے۔ جاپان کے فوکوشیما کے جوہری آلودہ پانی کو سمندر میں خارج کرنے کے منصوبے کے خلاف دنیا بھر میں عوامی تنظیموں اور ماحولیاتی تحفظ کے گروپس نے مظاہرے کیے۔ گرین پیس نے بھی چند روز قبل ایک بیان میں اقوام متحدہ کے سمندری قوانین کے کنونشن سمیت بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی پر جاپان کی حکومت کے فیصلے پر تنقید کی اور جاپان پر ماحولیاتی اثرات کا جائزہ لینے کے لیے اپنی بین الاقوامی ذمہ داریوں کو پورا نہ کرنے کا الزام عائد کیا۔ تاہم بین الاقوامی مخالفت کے باوجود جاپانی حکومت آلودہ پانی کو سمندر میں چھوڑنے کے منصوبے پر عمل درآمد کے لیے بدستور پرعزم ہے۔ 20 تاریخ کو جاپان کے وزیر برائے معیشت اور صنعت نیشی مورا نے کہا کہ اس سال کے موسم بہار اور موسم گرما میں سمندر میں آلودہ پانی کے اخراج کا آغاز کیا جائے گا۔ متعدد تحقیقات کے مطابق اس منصوبے پر عمل درآمد کے بعد جوہری آلودہ پانی میں موجود تابکاری مواد سمندری ماحول کو آلودہ کرے گا اور فوڈ چین کے ذریعے آگے منتقل ہوگا۔ نتیجتاً انسانی صحت اور ماحول کو شدید نقصان پہنچے گا۔ اس وقت فوکوشیما نیوکلیئر پاور پلانٹ میں 1.3 ملین ٹن سے زیادہ آلودہ پانی ذخیرہ ہے اور اب بھی روزانہ 100 ٹن سے زیادہ آلودہ پانی کی پیداوار جاری ہے اور اخراج میں 30 سال یا اس سے زیادہ کا وقت لگے گا۔ جاپانی ماہی گیر ہارو اونو نے اس فیصلے پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ سمندر کو تباہ کیوں کیا جائے؟ سمندر کوڑے دان نہیں ہے۔ تمام فریق اس بات پر متفق ہیں کہ جاپانی حکومت کی جانب سے سمندر میں آلودہ پانی کے اخراج کے یک طرفہ اقدامات کے غیر متوقع خطرات ہوں گے جو پوری انسانیت میں منتقل ہوں گے۔ یہ ایک ناقابل قبول اور پریشان کن بات ہے۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔